बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कप्तान की बहुत बड़ी फरियाद सुनी गई है और इम्पोर्टेड सरकार और इलेक्शन कमीशन को एक बहुत बड़ा धचका लगा है, जबकि दूसरी जानिब मुल्क के अंदर जो हालात ख़राब हो चुके हैं और जिस तरह की सूरत हाल है, कौमी सलामती कमेटी के हवाले से कुछ मज़ीद डिटेल्स भी हैं इस इजलास की जो आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब इस्लामाबाद की फोर्सेस को रेड अलर्ट जारी किया गया है और पार्लियामेंट हाउस पर हमले का इस वक्त खतरा है। यानी हालात इस कदर कशीदा हो चुके हैं और हालात सूरत हाल इस कदर संगीन हो चुकी है। एक जानिब हमारे मुल्क को मुआशी मसाइल का सामना है, हमारी मईशत दिवालियापन के दहाने पर खड़ी है, तो वहीं दूसरी जानिब दहशत गर्दी भी हमारे दरवाजे पर दस्तक दे रही है और अब कुछ बड़े फैसले लेने का वक्त भी आ चुका है। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, उसमें दहशत गर्दी के मुकम्मल सद्देबाब और मुलविस अनासर से सख्ती से निपटने के अज़म का इजहार किया गया और उसमें वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो, ख्वाजा आसिफ, इसहाक डार, मरियम औरंगजेब, राना सनाउल्लाह और दीगर शरीक हुए। तमाम सर्विसेज चीफ्स भी थे और उसमें कौमी सलामती कमेटी के उमूर पर डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस DGMO ने भी तफसीली ब्रीफिंग दी और उसमें मुकम्मल तौर पर इत्तेफाक किया गया कि एक रिमोट एफर्ट की ज़रूरत है। जबकि दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में दहशत गर्दी के मुमकिन खतरों को रोकने के लिए पार्लियामेंट हाउस की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। नाकों पर FC के जवानों को तैनात करने का फैसला भी किया गया है, जबकि पूरे के पूरे शहर इक़्तिदार में, मुल्क के कैपिटल में, दारुल हुकूमत में मुख्तलिफ मकामात पर सर्च ऑपरेशन भी इस वक्त किए जा रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस की सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। पार्लियामेंट हाउस के बैरूनी गेट पर फ्रंटियर कोर यानी FC को तैनात किया गया है। पार्लियामेंट हाउस में मुलाजिमीन के अलावा हर किस्म के लोगों का दाखिला बंद कर दिया गया है, जबकि कमेटियों के इजलास भी मुलतवी कर दिए गए हैं। यानी पार्लियामेंट की जो कमेटीज अपना काम कर रही होती हैं, उसूलन अगर हम कानून और आइन को देखें तो हमारे सारे जो नेशनल असम्बली के मेंबर्स और सेनेटर्स हैं वो लॉ मेकर्स हैं और यही वो कमेटीज हैं जिन्होंने काम करना होता है, जिन्होंने मुल्क चलाना होता है। वैसे मुल्क तो कोई और चलाता है, मुल्क इन कमेटीज के सर पर तो नहीं चलता। खैर, इस वक्त ये बड़ी अलार्मिंग चीज़ है कि कमेटियों के इजलास भी मुलतवी कर दिए गए हैं, जबकि मजमूई तौर पर पूरे शहर में पुलिस ने सिक्योरिटी बढ़ा दी है। मुख्तलिफ मकामात पर सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है और इस्लामाबाद और रावलपिंडी जो जुड़वा शहर हैं, इनके लारी अड्डों और होटलों में भी सर्च ऑपरेशंस किए जा रहे हैं और सियाहती मकामात, टूरिस्ट एरियाज पर भी बड़ी हैवी किस्म की सर्चिंग चल रही है। जबकि दूसरी जानिब शहर में जितने भी नाके हैं उन सब के लिए FC लगाने का फैसला किया गया है। कैपिटल पुलिस ने FC के 1000 एहलकार बुलवा लिए हैं। शहर के 25 मकामात पर नाकों के लिए पुलिस के साथ FC एहलकार भी तैनात होंगे। पुलिस का कहना है कि इस तरह से नाकों की इस्तेदाद बढ़ाई जाएगी और ये एक बड़ी अलार्मिंग चीज़ है। इस वक्त पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों के अंदर खतरात सर उठा रहे हैं। मामलात कोई ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, मामलात कोई ज़्यादा खुशगवार नहीं हैं। वहीं दूसरी जानिब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में अब दहशत गर्दी के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन करने का फैसला भी कर लिया गया है। लेकिन ये सवाल कौन पूछेगा कि किसकी कौन सी पॉलिसी की वजह से एक हंसता बसता मुल्क तबाह हुआ। और दहशत गर्दी के खिलाफ हमने बड़ी थका देने वाली जंग पहले भी लड़ी है। हमारे इदारों और हमारी फौज ने बड़ी कुर्बानी दी, हमने जवान शहादतें देखी। हम वो सब दोबारा नहीं देखना चाहते। हम सब ये चाहते हैं कि इसके सर उठाने से पहले ही इसको कुचला जाए। और इस वक्त हमारी सरकार की मईशत पर भी तवज्जो नहीं है। आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में डार ने ब्रीफिंग दी और उन्होंने क्या नंबर्स को आगे पीछे घुमाया, क्योंकि वो इसके बड़े माहिर हैं। मुझे लगता है कि डार इस पूरे मुल्क में इस तरह की घटिया फिनोमेना का सबसे बड़ा एक्सपर्ट है। एक जानिब ये है, दूसरी जानिब दहशत गर्दी का इफरीत सर उठा रहा है और फिर इस पर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, शहबाज शरीफ से चीफ की मुलाकात, फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी।
لیکن حکومت کی ابھی بھی ٹینشن یہ ہے کہ پنجاب میں کیسے جوڑ توڑ کیا جائے، اقتدار کیسے بچایا جائے، اور یہ وہ چیز ہے جو بتا رہی ہے کہ اگر اس ملک کے اندر ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کی لہر نے سر اٹھایا تو قصوروار کون ہوگا، کس کی نیگلیجنس، کس کی مجرمانہ غفلت کو اس پر مورد الزام ٹھہرانا ہے۔ اب یہاں پر امپورٹڈ سرکار اور الیکشن کمیشن کے گٹھ جوڑ پر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو بہت سے ریزرویشنز بھی رہے ہیں اور وہ اس کا برملا اظہار بھی کرتے رہے ہیں، اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی جو کہ انہوں نے باجوہ صاحب کے کہنے پر کی، مبینہ طور پر ان کی تعیناتی کو اپنے اقتدار کی دو بڑی غلطیوں میں سے ایک بڑی غلطی خان نے قرار دیا۔ اب یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو آج یعنی 31 دسمبر کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں شیڈیول کے مطابق بلدیاتی انتخابات کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے علی نواز ایوان اور جماعت اسلامی کی بلدیاتی انتخابات ملتوی کرنے کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ سنایا اور ہائی کورٹ میں جو پٹیشنز داخل کی گئی انہیں منظور کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے فیصلہ سنایا اور الیکشن ملتوی کرنے کا نوٹیفیکیشن باقاعدہ طور پر معطل کر دیا۔ ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو 31 دسمبر کو شیڈیول کے مطابق بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دے دیا ہے، اور اس سب کے اندر عدالت نے وزارت داخلہ کا 19 دسمبر اور الیکشن کمیشن کا 27 دسمبر کا حکم کالعدم قرار دے دیا ہے، یعنی کہ یہ الیکشن کمیشن کو بھی بڑی چپیڑ پڑی ہے، اور وزارت داخلہ نے جو اس حوالے سے حکم جاری کیے تھے انہیں باضابطہ طور پر کالعدم قرار دیا ہے، اور عدالت نے اس حوالے سے تحریری فیصلہ جاری کیا، اور اس تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ وفاقی حکومت جو کہ بھاگ رہی ہے اور الیکشن کمیشن بھی بھاگ رہا ہے، وفاقی حکومت انتخابات یقینی بنانے سے متعلق الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت بھی کرے۔ اب اس سب پر خان صاحب کا رد عمل بھی سامنے آ چکا ہے، اور عمران خان نے عدالتی حکم آنے پر اسلام آباد کو مبارکباد پیش کی اور کہا کہ اسلام آباد کی عوام کو مبارک ہو، ملک کی بدقسمتی ہے کہ ملک پر مسلط کرپٹ ٹولے کے ساتھ الیکشن کمیشن ملا ہوا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ الیکشن کمیشن ہمیشہ ان چوروں کی حمایت کر کے جمہوریت کے خلاف فیصلے کرتا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کرانے سے بھاگ رہا ہے کیونکہ اسے پتا ہے کہ الیکشن اس ٹولے نے ہار جانے ہیں، اور الیکشن سے بھاگنا کون سا سیاستدان بھاگتا ہے؟ یہ بلدیاتی انتخابات ہیں، اس سے بھی یہ بھاگ رہے ہیں۔ معزز عدالتیں ہمیشہ الیکشن کمیشن کے غیر قانونی فیصلوں کو مسترد کر دیتی ہیں۔ اسلام آباد کی عوام کل بلدیاتی انتخابات میں بھرپور شرکت کرے، یعنی جمہوری رویہ ہے، یہی جمہوری روایات ہیں۔ خان صاحب نے یہ بات بالکل ٹھیک کی ہے، الیکشن کمیشن کے فیصلوں کو عدالتیں اڑا کر رکھ دیتی ہیں، ان کے فیصلوں پر عدلیہ گرم دیگچا الٹا دیتی ہے، تو یہ کہنا غلط ہوگا۔ اس وقت میں آپ کو گنوانا شروع کروں تو ایسے ایسے خان کے خلاف، پی ٹی آئی کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے ہیں جنہیں بیک ٹو بیک عدالتوں نے کالعدم قرار دیا۔ اس میں شاہ محمود قریشی کا رد عمل بھی آیا اور پاکستان تحریک انصاف نے اسے خوش آئند قرار دیا ہے، جبکہ حکومتی حلقوں کے اندر شدید پریشانی ہے اور اس وقت تذبذب ہے کہ اب کیا کیا جائے، کیونکہ عوام میں جانے کے قابل تو یہ رہے نہیں، اور عدلیہ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں۔ اب یہ حکومت اور الیکشن کمیشن پر جو پی ٹی آئی کا الزام ہے کہ ان کا گٹھ جوڑ ہے، پی ٹی آئی کو یہ لگتا ہے وہ سچ بھی دکھ رہا ہے۔ دیکھیں، جمہوریت اگرچہ نام کی صحیح، لیکن جمہوریت میں سب سے بڑی طاقت جمہور ہوتی ہے، اور جمہور کو اگر آپ روکیں گے تو یہ لاوا اندر ہی اندر پلے گا، اور عوام کو ریولوشن بائی بیلٹ لانے دیں، عوام کو انقلاب بذریعہ ووٹ لانے دیں، ورنہ عوام کوئی اور راستہ ڈھونڈے گی۔ یہ پانی کی طرح ہے، جسے ایک جگہ سے بند کیا وہ کچھ عرصے میں کہیں اور سے بہ نکلے گا، اگر راستہ نہ ملے تو وہ بند توڑ دے گا۔ تو ان چیزوں سے کترائیں نہیں، اور الیکشن کمیشن بھی بندے کا پتر بنے اور الیکشن کروانے پر اپنی توجہ مرکوز رکھے تو وہ ملک کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔